नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अपने देखने और सुनने वालों को रिज़वान असग़र और मुस्लिम मसीही मुकालमा की टीम की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। गुज़िश्ता रोज़ मेरी नज़र से एक और वीडियो गुजरी जिसमें पादरी सैमसन जॉन साहिब तदवीन कुरान के ऊपर एतराज़ उठाते हुए अपनी ज़हनी इख्तरा या यूँ कहिए कि एक कहानी बयान करके कुरान पर और उसकी हक़ानियत पर सवालिया निशान उठा रहे थे कि कुरान मजीद जो है उसकी तस्दीक जो है वो पैगम्बर इस्लाम ने नहीं की और ये उनके ज़िंदगी के बाद जमा किया गया और सहाबा इकराम भूल गए थे वगैरह वगैरह। आइए चलकर सुनते हैं कि उन्होंने क्या कहा, फिर हम उनको उनकी बात का जवाब देंगे और ना सिर्फ बात का जवाब देंगे बल्कि उनको आईना भी दिखाएंगे। तो आइए सुनते हैं कि उन्होंने क्या कहा। जमा करने की कोशिश की और इसके लिए हज़रत अबू बकर का जो सहीफ़ा था या जो कुरान था वो मंगवाया गया और जब उसको लिखा जा रहा था तो तब ज़ैद बिन साबित ने कहा कि एक आयत जो है इसमें मिसिंग है और वो सूरह तौबा की आयत थी। तो मतलब ये है कि अबू बकर के ज़माना में जो कुरान जमा किया गया था जो कि इन्होंने जमा किया था वो नामुकम्मल था। तो अगर मेरे ख्याल से ज़ैद बिन साबित को और मौका मिलता तो शायद और भी कुरान की आयात थी जो उनको याद आ सकती थी, लेकिन उनके पास शायद इस वक्त इतना वक्त नहीं रहा था। इस कुरान की तस्दीक जो है नबी ने नहीं की। ये कुरान आपके पास जो मौजूद है ये गैर तस्दीक शुदा है, इसकी तस्दीक जो है आपके पैगंबर नहीं करके गए। तो ये कुरान जो है आपने बाद में जमा किया है, इसकी कोई जो है सन्नत जो है रसूलुल्लाह से नहीं मिलती, इसकी तस्दीक। जी, जैसा कि आपने सुना कि उन्होंने क्या कहा, असल में मसीह हज़रात की तवज्जो जब भी इस तरफ दिलाई जाती है कि इनकी किताब बाइबल तब्दील शुदा या मुहर्रफ है तो हक़ाइक़ का सामना ना कर सकने की बिना पर वो हवास बाख्ता से हो जाते हैं और कुरान पर हमला आवर हो जाते हैं। इनकी कोशिश होती है कि किसी तरह यह साबित कर सकें कि मौजूदा का कुरान भी बाइबल की तरह तब्दील शुदा है और मुहर्रफ है। सवाल यह है कि कुरान के मुहर्रफ या तब्दील होने से बाइबल का मुहर्रफ या गैर तब्दील शुदा होना कैसे साबित होगा। साफ ज़ाहिर है कि ये दलील ये जवाब से ज़्यादा कट हुज्जती और खिफ़त मटाने की कोशिश होती है। वो हक़ाइक़ को तोड़ मोड़ कर पेश करते हैं और फिर ज़ईफ़ और वज़ी रवायात का सहारा लेते हैं। मौसूफ़ ने भी यही हरकत की है और अपने खुब से बातन का इजहार किया है। कुरान मजीद के तवातर पर जहाँ किसी किस्म का कोई शक मौजूद नहीं, जहाँ इसके हिफ्ज़ करने वाले पहले दिन से हज़ारों में नहीं लाखों में थे, खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ कुरान मजीद को लोगों को याद करवाया बल्कि अपनी ज़िंदगी में कातिबीन वही और असहाब सुफ़ा से इसको लिखवाया भी करते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि इस दुनिया फ़ानी से रुखसती के वक्त कुरान मजीद के कई एक नुस्खा जात भी मौजूद थे। बाद इसकी तदवीन व नशर इशात का काम हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने शुरू करवाया, जिसको हज़रत उस्मान के दौर में मुकम्मल कर लिया गया और तमाम उम्मत मुसलमान ने ना सिर्फ इस पर एतमाद का इजहार किया बल्कि इस पर इजमा भी कर लिया। कुरान को जमा जिन्होंने किया था वो खुद भी हाफिज थे। इनमें ज़ैद बिन साबित, सईद बिन आस, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर, अब्दुल रहमान बिन हारिस बिन हशाम शामिल थे। सहीह बुखारी 4984 में इनका जिक्र मिलता है और यहाँ पर देखा जा सकता है। मौसूफ़ ने यह तासर देने की कोशिश की है कि कुरान को जमा करने वाले जाहिल मछेरे थे जिनको न लिखना आता था न पढ़ना आता था। मौसूफ़ ये बावर करवाना चाहते हैं कि कुरान मजीद जमा करने वाले सिर्फ ज़ैद बिन साबित ही थे, जबकि इसको तदवीन करने वाले या जमा करने वाले 6 हफ़ाज़ कराम की एक कमेटी तश्कील दी गई थी जो इस सारे काम की निगरानी कर रही थी। आज दुनिया में इसके करोड़ों नुस्खे मौजूद हैं जिसमें किसी किस्म का कोई फ़र्क आपको नहीं मिलेगा। खुद गैर मुस्लिम मसीही मुहक्किकीन इस बात के मुतारिफ हैं और यूं इसकी हक्कानियत का एतराफ़ करते हैं। जैसे कि कुछ अकवाल पेश करता हूं कि टोरी ज्यूइश फाउंडेशन ऑफ इस्लाम
پیج نمبر 22 پر لکھا ہے کہ قرآن آج ہمارے پاس عملاً بغیر کسی تبدیلی کے اسی طرح موجود ہے جیسا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیا تھا۔ سر ہیمرٹن کا نیو یونیورسل انسائکلوپیڈیا والیوم 6 کے پیج نمبر 4888 میں لکھا ہے کہ قرآن پیغمبر اسلام کی زندگی میں ہی اور انہی کے زیر ہدایت و نگرانی ضبط تحریر میں آ گیا تھا اور ان کے صحابہ نے اسے حفظ کر لیا تھا اور آج تک یہ معمول جاری ہے۔ اس کی عبارت کا غیر محرف ہونا ثابت شدہ ہے اور یہ ایک حقیقت ہے۔ لوئس مور کا مذاہب کا انسائکلوپیڈیا، مذاہب عالم کا انسائکلوپیڈیا کے صفحہ نمبر 138 اور 139 پر لکھا ہے کہ قرآن نازل ہونے کے وقت سے لے کر آج تک اسی حالت میں قائم ہے، جبکہ دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو خود یہ کتاب بائبل جس کے الہامی ہونے کے موصوف دعوے دار ہیں، خود انہی کے علماء اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ یہ کتابیں جن کے مجموعے کو بائبل کہتے ہیں ان کا تواتر ثابت نہیں ہے۔ ملاحظہ فرمائیں، جس تورات کے بارے میں یہود و نصارہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ اسفار خمسہ موسیٰ علیہ السلام کی کتاب ہے، موسیٰ علیہ السلام کی وفات کے 700 سال بعد لکھی گئی۔ مطالعاتی اشاعت کے صفحہ نمبر 27-28 پر آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، جو کہ پاکستان بائبل سوسائٹی سے چھپی ہوئی کتاب ہے۔ پھر جس کتاب کی بابت اس کے علماء اعتراف کرتے ہوں کہ بعض مبلغین خوشخبری یعنی انجیل میں ایسی باتیں شامل کر دیتے تھے جو سننے والوں کو پسند آئیں تاکہ وہ خوش ہو کر ان کو زیادہ چندہ دیں اور اس طرح وہ دولت سمیٹنا چاہتے تھے، مبلغین اس ہدایت کا سہارا لے کر اپنی آمدن میں اضافہ کرتے تھے۔ مطالعاتی اشاعت صفحہ نمبر 21-23۔ اس زمن میں ویسے تو کافی اقوال موجود ہیں جو کہ چوٹی کے مسیح علماء کرام نے بیان کیے ہیں، جن کے بعد مسیحی حلقوں میں سند کا درجہ رکھتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس زمن میں اگر کسی نے کوئی فیصلہ کن بات لکھی ہے تو وہ مائیکل ہرٹ ہیں، جنہوں نے کتاب 100 مشہور شخصیات لکھی۔ اس میں عہد جدید کے حوالے سے لکھتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ یسوع کی سوانح عمری عہد نامہ جدید کی شکل میں بیان ہوئی ہے، بیشتر قارئین کے لیے غیر معلوم نہ ہوگی کہ یہاں ان کے ذکر کی یہ چندہ ضرورت نہیں ہے کہ تاہم بعض امور قابل ذکر ہیں۔ اول تو جو معلومات ہمیں ملتی ہیں عہد نامہ جدید کی شکل میں مسیح کے متعلق وہ غیر معتبر ہے۔ ہم یہ بھی یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ یسوع کا اصل نام کیا تھا۔ 100 مشہور شخصیات کے صفحہ نمبر 38۔ اب یہ بتائیں کہ جس مذہب میں اس کے بانی کا نام ہی محفوظ نہیں ہے، تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس مذہب کی جو کتب ہیں وہ کیسے محفوظ ہو سکتی ہیں، اور یہ دعویٰ کتنا کچھ اتھینٹک ہو سکتا ہے کہ ہماری کتب جو ہیں وہ لفظ بلفظ محفوظ ہیں اور وہی الہام ہے جو کہ نازل ہوا تھا موسیٰ، عیسیٰ اور دیگر انبیاء پر۔ اب اس ساری بحث سے ایک بات ثابت ہوتی ہے کہ قرآن کا تواتر جو موجود ہے، جس کے متعارف خود غیر مسلم مسیح حضرات بھی ہیں، لیکن خود ان کے علماء کی زبانی بائبل اس معیار پر پورا نہیں اترتی، تو صاف ظاہر ہے کہ موصوف کا یہ اعتراض کم علمی اور کور باطن اور ان کے جہالت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ میں نے ان کی بات کا جواب دے دیا ہوگا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔